गिलगित बल्तिस्तान में सबसे ज़्यादा सीट्स पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की होंगी। जब पाकिस्तान में इलेक्शंस हुए थे तो तब भी इनको याद होना चाहिए कि फॉर्म 45 और 47 वाली जो कहानी थी वो किस तरह से दोहराई गई। ज़ाती मुलाजम ने ख्वाजा साहब को फ़ोन किया, ख्वाजा साहब ने वापडा वालों को, लेस्को वालों को फ़ोन किया। उन्होंने ख्वाजा साहब के कहने पे जो ट्रांसफार्मर था वो चेंज नहीं किया। इकरारुल हसन को कहा कि ये ज़हनी मरीज़ हो चुका है, इसको चाहिए कि ये अपने घर में अपनी बीवियों के साथ बातचीत किया करे, लड़ाई किया करे। नाज़रीन, मैं हूं जाहिद अब्बास नकवी और आप देख रहे हैं हमारा सोशल मीडिया चैनल। आपसे रिक्वेस्ट है कि मैं सब्सक्राइब करें, अपने कमेंट से ज़रूर आगाह करें। 7 जून 2026 गिलगित बल्तिस्तान में इलेक्शंस होने जा रहे हैं। मेरे ये जितने भी देखने वाले नाज़रीन हैं, कापी पेंसिल उठा लें और मैं आपको 7 जून के जो इलेक्शंस हैं उसके नताइज लिखवाने लगा हूँ। अब आपने हैरान हो जाना है कि इलेक्शंस तो 7 जून को होने हैं, तो आप किस तरह से नताइज लिखवा रहे हैं। नाज़रीन, हमारे सोर्सेज ने ये कंफर्म, कुछ एनालिसिस हैं वहाँ पे, कुछ वहाँ के रिपोर्टर्स से हमने डाटा इकट्ठा किया है और कुछ हमने अपने जो पर्सनल हमारे सोर्सेज हैं वहाँ से हमने ये खबर इकट्ठी की है। मैं आपको ये आज ब्रेकिंग न्यूज़ दे रहा हूँ कि गिलगित बल्तिस्तान में सबसे ज़्यादा सीट्स पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की होंगी। दूसरे नंबर पे पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून PMLN की सीटें होंगी। अब आपने कहना है वहाँ पे PMLN का तो वोटर सपोर्टर ही नहीं है, लेकिन मैं आपको सीट्स बता रहा हूँ कि सीट्स इनको मिलनी है। तीसरे नंबर पे IPP को भी कुछ सीट्स दी जाएंगी ताकि वहाँ पे इनकी प्रेजेंस हो जाए, इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी। और एक वहाँ पे उनकी वो लोकल उनकी सियासी जमात है इस्लामी तहरीक पाकिस्तान ITP, इसकी सीट्स होंगी और JUIF की सीट्स होंगी। अब आपने कहना है PTI वाले कहाँ गए। एक या दो आज़ाद कैंडिडेट्स जिनको कि कहा जा रहा है कि वो PTI से होंगे, उनको भी 2 सीट्स दी जाएंगी। अब वो बाद में आज़ाद रहते हैं, PTI की तरफ रहते हैं या प्रेशर ग्रुप बिल्ड करेंगे, ये इसका फैसला बाद में किया जाएगा। अब मैंने आपको 7 जून के इलेक्शंस की फाइनल सूरत हाल बता दी है। बिलावल भुट्टो जरदारी साहब आज शिगर पहुंच चुके हैं और वहाँ पे वो फरमा रहे थे जलसे में कि फॉर्म 45 आपने लेना है और फॉर्म 47 मैं ले लूँगा, और यही वो खबर है जो मैं आपको दे चुका हूँ। नाज़रीन, बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ये भी फरमा रहे थे कि पिछले इलेक्शंस में मेरे 9 जो सीट्स थी वो इस्टेब्लिशमेंट ने छीन लिए, अब की बार हम नहीं छीनने देंगे। तो अगर यही बिलावल भुट्टो जरदारी साहब यहाँ पे अभी फरवरी 2024 में जब पाकिस्तान में इलेक्शंस हुए थे तो तब भी इनको याद होना चाहिए कि फॉर्म 45 और 47 वाली जो कहानी थी वो किस तरह से दोहराई गई थी। नाज़रीन, GB में इस वक्त जो पोजीशन है वो इंतहाई मायूस कुन है। मायूस कुन इन सेंस ऑफ वोटर्स का जो जज्बा है उसको लेकर। हुआ कुछ यूँ कि अगर हम PMLN की बात करें, ख्वाजा साद रफ़ीक साहब वहाँ पे कंपेन कर रहे हैं, अमीर मुकाम जो कि मिनिस्टर हैं वो वहाँ पे कंपेन कर रहे हैं। PMLN की जानिब से और भी मुतअद्दिद वज़रा वहाँ पे मौजूद हैं और वो इलेक्शन की कंपेन कर रहे हैं। मीनवाइल इसी दौरान अगर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की बात की जाए तो बिलावल भुट्टो जरदारी साहब वहाँ पे मौजूद हैं, नदीम अफजल चंद साहब वहाँ पे मौजूद हैं, कमर जमान कायरा साहब वहाँ पे मौजूद हैं और पीपल्स पार्टी की मुतअद्दिद जो शख्सियात है, चौधरी मंजूर साहब भी वहाँ पे मौजूद हैं। तो पीपल्स पार्टी की मुतअद्दिद शख्सियात वहाँ पे मौजूद हैं, लेकिन PTI के जुनेद अकबर वहाँ पे गए, उनको गिरफ्तार कर लिया गया। सिमिलरली असद कैसर साहब इस्लामाबाद एयरपोर्ट से जब स्कर्दू जा रहे थे तो उनको एयरपोर्ट से दाखिल ही नहीं होने दिया गया। और नाज़रीन, वो जो लाइन लगी हुई थी उसी लाइन में गम का मारा ख्वाजा साद रफ़ीक भी मौजूद था और बिल आखिर ख्वाजा साद रफ़ीक को बोलना पड़ गया कि PTI को रोकना ही है तो किसी और हीले बहाने से रोकें, आप आवाम को क्यों तंग कर रहे हैं। और नाज़रीन, इसी वजह से ख्वाजा साद रफ़ीक साहब का वो जो बयान है वो सोशल मीडिया पे वायरल है और वो इस निज़ाम को अब वो बिल आखिर थक हार के उन्होंने भी इस निज़ाम को कोसना शुरू कर दिया है। नाज़रीन, ये तो PMLN के वुज़रा हैं जो कि इस निज़ाम के ख़िलाफ़ बोल रहे हैं। वजह क्या है कि इन बेचारों के पास तो ख़ुद के पास इख्तियारात नहीं है। अब हम बात कर लेते हैं PMLN के एक और मशहूर वज़ीर ख्वाजा आसिफ साहब की। ख्वाजा आसिफ साहब के ज़ाती मुलाजिम का ट्रांसफार्मर उसके गांव का जल गया। उसने ख्वाजा साहब को कहा, उसने ज़ाहिर सी बात है, हम जो गांव देहात के लोग होते हैं हम बड़ा मान दावा रखते हैं, हम बड़ा कहते हैं कि यार मैं तो फ़लाँ वज़ीर के साथ रहता हूँ,
تو ذاتی ملازم نے خواجہ صاحب کو فون کیا، خواجہ صاحب نے واپڈا والوں کو، لیسکو والوں کو فون کیا، انہوں نے خواجہ صاحب کے کہنے پہ جو ٹرانسفارمر تھا وہ چینج نہیں کیا۔ خواجہ صاحب نے بالآخر پرانے ایک دوست کو کہا جو کہ ریٹائرڈ بیوروکریٹ تھا، اس نے کہا لیسکو کے چیف کو، تو ٹرانسفارمر چینج ہو گیا، لیکن لیسکو والوں نے 80,000 روپیہ جو لوکل کمیونٹی تھی، گاؤں کی عوام تھی، ان سے لے لیے۔ یہ تو ویسے ہی لیسکو والوں کا آپ یہ کہیں کہ ان کا نظام ہی یہی ہے، اسی طرح سے وہ کرتے ہیں۔ اب اس 80,000 روپیہ رشوت کے عوض وہ ٹرانسفارمر چینج ہوا، تو خواجہ جو آصف صاحب ہے وہ بھی پھٹ پڑے، انہوں نے کہا یہ دیکھیں ہمارے ملک میں کیا ہو رہا ہے۔ اور بھائی آپ اس ملک کے وزیر دفاع ہیں، تو آپ اگر آپ کے ساتھ یہ ہو رہا ہے تو آپ اندازہ لگائیں کہ جو عام پاکستانی ہوگا اس کے ساتھ کیا ہو رہا ہوگا۔ حکومتی وزراء کہتے ہیں جی بجلی سستی ہو گئی ہے، پیٹرول سستا ہو گیا ہے، اور حکومت بڑا آپ یہ کہیں کہ کارہائے نمایاں سر انجام دے رہی ہے۔ ناظرین یہ لیں، یہ نا میں آپ کے سامنے نا ایک چھوٹا سا انالیسز رکھنے جا رہا ہوں، فیصلہ آپ نے خود کر لینا ہے کہ اب ہم شروع کرتے ہیں۔ عموماً کہتے ہیں جی کہ نواز شریف صاحب کے دور میں پیٹرول بہت سستا تھا، پی ایم ایل این کا پہلا دور تھا۔ ناظرین پیٹرول جو تھا انٹرنیشنل مارکیٹ میں اس وقت پیٹرول کی قیمت تھی $40 فی بیرل، $40 کا ایک بیرل آتا تھا، اور پاکستان میں جو ڈالر کا ریٹ تھا وہ 98 روپے تھا، اور حکومت تیل خرید رہی تھی 27 روپے میں اور عوام کو فروخت کر رہی تھی 65 روپے میں، یعنی کہ تقریباً 2.5% اس کے اوپر ٹیکسز لگ رہے تھے۔ اب ہم آ جائیں میاں محمد شہباز شریف صاحب کے دور میں، یہ جو پہلا نواز شریف صاحب کا دور 2016 کی بات بتا رہا ہوں، اب 2026 میں شہباز شریف صاحب کے دور میں پیٹرول کی جو فی بیرل قیمت ہے وہ اپروکسیمیٹلی کوئی 95 96 97 ڈالر ہے انٹرنیشنل مارکیٹ میں، اور 280 روپے ڈالر کا ریٹ ہے۔ حکومت تیل خریدتی ہے 170 روپے میں اور عوام کو بیچ رہی ہے 400 روپے میں، اور اپروکسیمیٹلی 2.5% یعنی کہ 2.5 گنا ٹیکس لگ رہے ہیں اس کے اوپر ابھی بھی۔ 2016 میں بھی 2.5 گنا لے رہے تھے، ڈبل سے بھی زیادہ ٹیکسیز ہیں، 2.5 گنا۔ اچھا اب آ جائیں عمران خان کے دور میں، جس ملنگ آدمی کو یہ کہتے ہیں کہ اس لیے نکال دیا گیا کیونکہ وہ عوام کی بات کرتا ہے، اس ملک میں جو بھی عوام کی بات کرتا ہے اس کا آخری ٹھکانہ اڈیالہ جیل ہی ہوتا ہے۔ عمران خان کے دور میں 2022 میں $115 فی بیرل ریٹ تھا انٹرنیشنل مارکیٹ میں پیٹرول کا، اور 180 روپے کا ڈالر تھا، اور پیٹرول کیا ریٹ تھا 150 روپے فی لیٹر، جتنے میں پاکستان خرید رہا تھا اتنے میں عمران خان بیچی جا رہا تھا، زیرو ٹیکسی، زیرو۔ could you imagine that؟ اسی کی سزا ملی۔ آج وہ ایک پرانی اداکارہ فضیلہ قاضی صاحبہ ہیں، فضیلہ کیسر ہو گئی، بعد میں ان کی کیسر نظامانی کے ساتھ شادی ہوئی، تو انہوں نے کہا کہ اس ملک میں جو بھی انسانی ہمدردی کا کام کرتا ہے اس کو اڈیالہ جیل جانا پڑتا ہے۔ وہ جس نے عوام کی فلاح کا نعرہ لگایا تھا یعنی عمران خان، وہ تو اڈیالہ جیل میں ہیں۔ انہوں نے اقرار الحسن کو کہا کہ یہ ذہنی مریض ہو چکا ہے، اس کو چاہیے کہ یہ اپنے گھر میں اپنی بیویوں کے ساتھ بات چیت کیا کرے، لڑائی کیا کرے، یہ سائیکو ہو چکا ہے۔ میں اس کی بہت رسپیکٹ کرتی تھی، لیکن یہ ہر جگہ پہ اس کو عمران خان کا فوبیا ہو گیا ہے، ہر جگہ پہ یہ عمران خان کے خلاف باتیں کرتا ہے۔ تو ناظرین ایک ایسا بندہ جو 4 سال سے جیل میں ہے، آپ اس کے ووٹرز کو، سپورٹرز کو، اس کے حمایتیوں کو آپ ہر ڈنڈے سوٹے کے ساتھ ڈرانے کی کوشش کر رہے ہیں، لیکن کوئی بھی ڈر نہیں رہا اور عوام وہیں کی وہیں کھڑی ہے۔ کنکلوڈ کر لیتے ہیں، مہنگائی آنے والی ہے، بجٹ آنے والا ہے، ملازمین کی تنخواہوں میں اضافہ 5 سے 7% ہے، اور مہنگائی کا جو جن ہے وہ بوتل سے باہر آئے گا، اور آپ دیکھیں گے کہ مئی جون میں آپ کے ساتھ کیا ہوتا ہے۔ اس دعا کے ساتھ کل اس ملک اور قوم کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔